बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, आज से 1400 साल पहले की बात है कि जब अरब की सरजमीन पर अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए और इस्लाम की इशाअत और तबलीग की और बहुत सारे लोगों को इस्लाम में दाखिल किया। उस जमाने में एक नौजवान थे जिनका नाम था दहिया कल्बी। तफसीर निगार लिखते हैं कि आपका हुस्न इस कदर था कि अरब की औरतें दरवाजे के पीछे खड़े होकर यानी छुपकर हजरत दहिया कल्बी रजी अल्लाह ताला अन्हु को देखा करती थी। लेकिन उस वक्त आप मुसलमान नहीं हुए थे। एक दिन सुबह सुबह हजरत दहिया कल्बी रजी अल्लाह ताला अन्हु आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हो गए। हजरत दहिया कल्बी रजी अल्लाह ताला अन्हु कहने लगे, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, बताएं आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम क्या काम लेकर आए हैं। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं अल्लाह का रसूल हूँ और अल्लाह एक है, उसका कोई शरीक नहीं। फिर तौहीद और रिसालत के बारे में हजरत दहिया कल्बी को बतलाया। हजरत दहिया कल्बी ने कहा, अल्लाह के नबी, मैं मुसलमान तो हो जाऊं, लेकिन एक बात का हर वक्त डर लगा रहता है। एक गुनाह मैंने ऐसा किया है कि आपका अल्लाह मुझे कभी माफ नहीं करेगा। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ दहिया, बता तूने कैसा गुनाह किया है। हजरत दहिया कल्बी रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मैं अपने कबीले का सरबराह हूँ और हमारे यहाँ बेटियों की पैदाइश पर उन्हें जिंदा दफन कर दिया जाता है। मैं क्योंकि कबीले का सरदार हूँ, इसीलिए मैंने 70 घरों की बेटियों को जिंदा दफन किया है। आपका रब मुझे कभी माफ नहीं करेगा। उसी वक्त हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम हाजिर हुए और अर्ज की कि ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, अल्लाह सलाम कहता है और फरमाता है कि उसे कहें कि अब तक जो हो गया सो हो गया, आगे से ऐसा गुनाह ना करना, हमने मुआफ कर दिया है। हजरत दहिया कल्बी रजी अल्लाह ताला अन्हु ने आपकी जुबान से जब ये बात सुनी तो आप रोने लगे। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दहिया, अब क्या हुआ है, क्यों रोते हो। हजरत दहिया कल्बी रजी अल्लाह ताला अन्हु कहने लगे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मेरा एक गुनाह और भी है जिसे आपका रब कभी माफ नहीं करेगा। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दहिया कैसा गुनाह है, बताओ तो सही। हजरत दहिया कल्बी रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाने लगे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मेरी बीवी हामिला थी और मुझे किसी काम की गर्ज से दूसरे मुल्क जाना था। मैंने जाते हुए बीवी को कहा कि अगर बेटा हुआ तो उसकी परवरिश करना और अगर बेटी हुई तो उसे जिंदा दफन कर देना। दहिया रोते जा रहे हैं और वाक़या सुनाते जा रहे हैं। मैं वापस बहुत अरसे बाद घर आया तो मैंने दरवाजे पर दस्तक दी। इतने में एक छोटी सी बच्ची ने दरवाजा खोला और पूछा, कौन है आप। मैंने कहा, तुम कौन हो। इस पर वो बच्ची बोली, मैं इस घर के मालिक की बेटी हूँ, आप कौन हैं। मेरे मुंह से निकल गया कि अगर तुम बेटी हो इस घर के मालिक की तो मैं मालिक हूँ इस घर का। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मेरे मुंह से ये बात निकलने की देर थी, छोटी सी उस मासूम बच्ची ने मेरी टांगों से मुझे पकड़ लिया और कहने लगी, बाबा बाबा, आप कहाँ चले गए थे। बाबा, मैं किस दिन से आपका इंतजार कर रही हूँ। हजरत दहिया कल्बी रजी अल्लाह ताला अन्हु रोते जा रहे हैं और ये वाक़या सुनाते जा रहे हैं। ऐ अल्लाह के नबी, मैंने बेटी को धक्का दिया और जाकर बीवी से पूछा, ये बच्ची कौन है। बीवी रोने लग गई और कहने लगी, दहिया, ये तुम्हारी बेटी है। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मुझे जरा तरस ना आया। मैंने सोचा मैं कबीले का सरदार हूँ, अगर अपनी बेटी को दफन ना किया तो लोग कहेंगे हमारी बेटियों को तो दफन करता रहा और अपनी बेटी से प्यार करता है। हजरत दहिया की आंखों में अश्क ज़ारो कतार निकलने लगे। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, वो बच्ची बहुत खूबसूरत थी, बहुत हसीन थी वो लड़की। मेरा दिल कर रहा था कि उसे सीने से लगा लूं, लेकिन फिर सोचता था कि कहीं लोग बाद में ये बातें ना कहें कि अपनी बेटी की बारी आई तो उसे जिंदा क्यों दफन नहीं किया। मैं घर से बेटी को तैयार करवा कर निकला तो बीवी ने मेरे पांव पकड़ लिए। दहिया, ना मारना इसे। दहिया, ये तुम्हारी बेटी है, माँ तो आखिर माँ होती है। मैंने बीवी को पीछे धक्का दिया और बच्ची को लेकर चल पड़ा। रास्ते में मेरी बेटी ने कहा, बाबा, मुझे नानी के घर लेकर जा रहे हैं ना। बाबा, क्या मुझे खिलौने लेकर देने जा रहे हैं।
بابا ہم کہاں جا رہے ہیں؟ دہیا کلبی روتے جا رہے ہیں اور واقعہ سناتے جا رہے ہیں۔ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، میں بچی کے سوالوں کا جواب ہی نہیں دیتا تھا۔ وہ پوچھتی جا رہی ہے، بابا کدھر جا رہے ہیں؟ کبھی میرا منہ چومتی ہے، کبھی بازو گردن کے گرد لے لیتی ہے، لیکن میں اس کو کچھ جواب نہیں دیتا۔ ایک مقام پر جا کر میں نے اسے بٹھا دیا اور خود اس کی قبر کھودنے لگ گیا۔ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم دہیا کی زبان سے واقعہ سنتے جا رہے ہیں اور روتے جا رہے ہیں۔ میری بیٹی نے جب دیکھا کہ میرا باپ دھوپ میں سخت کام کر رہا ہے تو اٹھ کر میرے پاس آئی اور اپنے گلے میں جو چھوٹا سا دوپٹہ تھا وہ اتار کر میرے چہرے سے ریت صاف کرتے ہوئے کہتی ہے، بابا دھوپ میں کیوں کام کر رہے ہیں آپ؟ چھاؤں میں آ جائیے۔ بابا یہ کیوں کھود رہے ہیں آپ؟ بابا گرمی ہے، چھاؤں میں آ جائیے۔ اور ساتھ ہی ساتھ میرا پسینہ اور مٹی صاف کرتی جا رہی ہے، لیکن مجھے ذرا ترس نہ آیا۔ آخر جب قبر کھود لی تو میری بیٹی پاس آئی، میں نے دھکا دیا، وہ قبر میں گر گئی اور میں اس کے اوپر مٹی ڈالنے لگ گیا۔ بچی ریت میں سے روتی ہوئی اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھ میرے سامنے جوڑ کر کہنے لگی، بابا میں نہیں لیتی کھلونے، بابا میں نہیں جاتی نانی کے گھر، بابا میری شکل پسند نہیں آئی تو میں کبھی نہیں آتی آپ کے سامنے، بابا مجھے ایسا نہ ماریے۔ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، میں ریت ڈالتا گیا، مجھے اس کی باتیں سن کر بھی اس پر ترس نہ آیا۔ میری بیٹی پر جب مٹی مکمل ہو گئی اور اس کا سر رہ گیا تو میری بیٹی نے میری طرف سے توجہ ختم کی اور بولی، اے میرے مالک، میں نے سنا ہے کہ تیرا ایک نبی آئے گا جو بیٹیوں کو عزت دے گا، جو بیٹیوں کی عزت بچائے گا، اے اللہ انہیں بھی بھیج دیں، بیٹیاں مر رہی ہے۔ پھر میں نے اسے ریت میں دفنا دیا۔ حضرت دہیا کلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ واقعہ سناتے ہوئے بے انتہا روئے۔ یہ واقعہ جب بتا دیا تو دیکھا کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اتنا روئے کہ آپ کے داڑھی مبارک آنسوؤں سے گیلی ہو گئی۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دہیا ذرا پھر سے اپنی اس بیٹی کا واقعہ سناؤ جو مجھ محمد کے انتظار میں دنیا سے چلی گئی۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے 3 مرتبہ یہ واقعہ سنا اور اتنا روئے کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھ کر صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین رونے لگ گئے اور کہنے لگے، اے دہیا کیوں رلاتا ہے ہمارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو، ہم سے برداشت نہیں ہو رہا ہے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت دہیا سے 3 بار یہ واقعہ سنا تو حضرت دہیا کی رو رو کر کوئی حالت نہ رہی۔ اتنے میں حضرت جبرائیل علیہ السلام حاضر ہوئے اور فرمایا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، اللہ سلام کہتا ہے اور فرماتا ہے، اے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، دہیا کو کہہ دیجئے کہ وہ اس وقت تھا جب اس نے اللہ اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو نہیں مانا تھا، اب مجھ کو اور آپ کو اس نے مان لیا ہے تو دہیا کا یہ گناہ بھی ہم نے معاف کر دیا ہے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے 2 بیٹیوں کی کفالت کی، انہیں بڑا کیا، ان کے فرائض ادا کیے، وہ قیامت کے دن میرے ساتھ اس طرح ہوگا جس طرح شہادت کی اور 7 والی انگلی آپس میں ہیں۔ جس نے 2 بیٹیوں کی پرورش کی اس کی یہ اہمیت ہے، تو جس نے 3 یا 4 یا 5 بیٹیوں کی پرورش کی تو اس کی کیا اہمیت ہوگی۔ دوستوں، بیٹیاں رحمت ہوتی ہے، بیٹیوں کی پیدائش پر گھبرایا نہ کریں، انہیں والدین پر بڑا مان ہوتا ہے اور یہ بیٹیاں اللہ کے خاص رحمت ہوتی ہے۔ دوستوں، اسلام سے پہلے عورتوں کی حالت بد سے بدتر ہو کر رہ گئی تھی۔ دوستوں، ماں تو ترکے میں بڑھتی تھی، لیکن تاریخ عرب ہے کہ 3 بیٹوں نے اپنی سگی ماں کو 9 درہم میں بیچ کر 3 درہم آپس میں بانٹ لیے تھے، لیکن وہ مذہب اسلام تھا جس نے جنت اٹھا کر ماں کے قدموں میں ڈال دی۔ اس دور میں بیٹی کو نحوست سمجھا جاتا تھا، بیٹی پالنا ایک گھٹیا کام سمجھا جاتا تھا، بیٹی کو زندہ دفن کیا جاتا تھا، اور اس وقت کوئی نہیں تھا جو ان ظالموں کا ہاتھ پکڑے اور انہیں روکے، لیکن وہ ہمارے اور آپ کے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ہی تھے جنہوں نے آگے بڑھ کر ظالموں کا ہاتھ پکڑا اور کہا کہ ظالموں، تم بیٹیوں کو قتل کرتے ہو، میری بیٹی فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے۔ شوہر کے مرنے کے بعد
उस औरत को डायन समझा जाता था और उसके चीता के साथ ही उसको आग लगा दिया जाता था। लेकिन वो हमारे और आपके आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम थे, जिन्होंने 40 साल की एक विधवा औरत से शादी करके पूरी दुनिया को एक पैगाम दिया कि विधवा डायन नहीं होती बल्कि सुहागन होती है और तमाम मुसलमानों की माँ होती है। आज लोग कहते हैं कि इस्लाम ने औरतों को कैद करके रख दिया है। इस्लाम ने औरतों को कैद नहीं किया। इस्लाम ने औरतों को इज्जत दी है, उन्हें वक़ार से नवाजा है। बाकी जो लोग आज औरतों की आज़ादी की बात करते हैं, वो दरअसल औरत की आज़ादी नहीं चाहते, बल्कि वो अपने आज़ादी चाहते हैं कि बस किसी तरह से उन औरतों तक पहुंच जाएं जो आज तक पर्दे में हैं, जो सही सलामत हैं। अल्लाह ताला इनकी गंदी नज़रों से और इनके गंदे मंसूबों से तमाम बहन बेटियों की हिफाजत फरमाए, आमीन। तो दोस्तों, हम ये उम्मीद करते हैं कि आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। तो दोस्तों, हम मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में। तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।